इन अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़सिहि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलौ अन्ना नज़्ज़लना इलैहिमुल मलाइकता व कल्लमहुमुल मौता व हशरना अलैहिम कुल्ल शैइन क़ुबुलन मा कानू लियुमिनू इल्ला अन यशा अल्लाह वलकिन्न अक्सरहुम यजहलून। आज इंशाअल्लाह 8वें पारे की तफसीर का खुलासा आपके सामने पेश किया जा रहा है। इस पारे में दो हिस्से हैं। पहले हिस्से में सूरतुल अनाम है और आगे सूरह आराफ है। सूरतुल अनाम का जो हिस्सा इस पारे में बयान हुआ है उसमें 4 अहम तरीन मज़ामीन बयान किए गए हैं। सबसे पहले नंबर पर मुशरिकीन मक्का के जो नाजायज़ मुतालबात थे, उनके नाजायज़ मुतालबात पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी गई है कि ये इस तरह के मुतालबात पहले भी किए गए हैं और इस तरह का, जिस तरह आपका ये लोग मजाक उड़ा रहे हैं, आपसे पहले रसूलों का भी इसी तरह मजाक उड़ाया गया है। और अगर इनके सारे मुतालबात भी पूरे कर दिए जाएं तब भी ये ईमान लाने वाले नहीं हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया लौ अन्ना नज़्ज़लना इलैहिमुल मलाइका, अगर हम नाजिल कर दें इनकी तरफ फरिश्ते और इनसे बात करें, मुर्दे उठवा कर इनसे मुर्दे बात करने लग जाएं, व हशरना अलैहिम कुल्ल शै, और इनके हर मुतालबे पर जो भी ये चाहते हैं इनको वो सारी इनकी निशानियां इनके सामने आ जाएं, मा कानू लियुमिनू, फिर भी ये ईमान नहीं लाएंगे। क्योंकि सबसे बड़ी निशानी जो है वो कुरान है, सबसे बड़ा मौजज़ा कुरान है। जिसने इस बड़ी निशानी को ठुकरा दिया है, जिसने कुरान को निशानी नहीं माना, इसका इनकार कर दिया, उसके लिए छोटे मौजज़ों का इनकार करना कोई मुश्किल बात नहीं है। वो फिर बाकी जो मौजज़े आएंगे उनका भी वो इनकार कर देगा। आगे ये फरमाया कज़ालिका जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्व, इसी तरह हमने हर नबी के लिए दुश्मन बनाए थे। ये दुश्मनी जो आपसे की जा रही है ये कोई नई नहीं है। आपसे पहले भी जितने अंबिया आए उनके साथ भी इसी तरह दुश्मनी की गई, इसी तरह उनका मजाक उड़ाया गया, और ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है। और फिर ये भी होता है कि जब दुश्मन साथ ना हो, दुश्मन अगर पीछे हो ना, तो काम में सुस्ती नहीं आती, काम में निखार आता है। अगर कोई दुश्मनी करने वाला ना हो तो फिर काम में सुस्ती आ जाती है। ये भी एक हिकमत है इसकी। और फिर आगे फरमाया कि तम्मत कलिमतु रब्बिका सिद्क़न व अदला, अल्लाह अपने सच्चाई के जो कलिमात है उनको मुकम्मल करने वाला है। व इन तुति अक्सर मन फिल अर्द, अगर ये अक्सरियत की अगर आप बात मानेंगे, इन तुति अक्सर मन फिल अर्द युज़िल्लुका अन सबीलिल्लाह, अगर ज़मीन के अक्सर लोगों की आप बात मानेंगे तो वो आपको गुमराह कर देंगे। युज़िल्लुका अन सबीलिल्लाह, सीधे रास्ते से वो हटा देंगे। इन यत्तबिऊना इल्ला ज़न्न, वो तो ख्वाहिशात की पैरवी करते हैं। व इनहुम इल्ला यख़रुसून, अंदाजे लगाने वाले हैं। अल्लाह फरमाते अक्सर की बात मानेंगे तो आपको वो राह हक से हटा देंगे। आज देखें लोग अक्सरियत की बात मानते हैं, जमहूरियत अक्सरियत है। अल्लाह फरमाते अक्सरुहुम ला याक़िलून, अक्सर तो बेअक्ल हैं। व मा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून, अल्लाह के साथ ईमान लाने वाले, ईमान का दावा करने वाले अक्सर मुशरिक हैं। क़लीलन मा तुमिनून, थोड़े मोमिन हैं। क़लीलुम मिन इबादियश शुकुर, अल्लाह फरमाते मेरे शुक्र गुजार बंदे थोड़े हैं। बल्कि एक साहबी दुआ किया करते थे, अल्लाह मुझे अपने थोड़े बंदों में शामिल कर ले, जो थोड़े मोमिन हैं, जो थोड़े शुक्र गुजार हैं, अल्लाह उनमें शामिल कर ले। आगे अल्लाह ताला ने एक बेहतरीन बात की है जन्नत का तज़किरा करते हुए, फरमाया लहुम दारुस्सलाम, उसी के पास सलामती वाला घर है। जन्नत का घर, जो सलामती वाला घर है, वो अल्लाह के पास है। जन्नत का एक नाम है दारुस्सलाम, सलामती वहां है। दुनिया में सलामती नहीं है, दुनिया में सुकून नहीं है। यहां हर चीज मर्जी के मुताबिक नहीं हो सकती। जहां पर हर चीज मर्जी के मुताबिक होगी वो जन्नत है। इसलिए जन्नत का नाम दारुस्सलाम है, सलामती का घर। यहां पर क्या होगा, हर एक चीज आपकी मर्जी के मुताबिक है, दूसरी नहीं होगी। दूर से देखते हुए आपको कई लोग ऐसे लगते होंगे कि इसके पास बड़ा पैसा है, बड़ी गाड़ियां हैं, बड़ा सब कुछ है, वीडियो में देखकर कि ये इसकी जिंदगी तो बड़ी सुकून में होगी। लेकिन जब उसी की जिंदगी में आप जाकर देखें तो तब पता चलेगा कितनी परेशानी है, कितनी मुश्किलात हैं, क्योंकि ये दुनिया है। अल्लाह ने लक़द खलक़नल इंसान फी कबद, अल्लाह फरमाते हमने इंसान को मुशक्कत में पैदा किया है, मुश्किल में है। इंसान किसी न किसी मुश्किल में है। अभी शायद पिछले सबक में भी मैंने बताया था, वो एक इंडिया का जिसने अपने बेटे की शादी की, एशिया का बहुत बड़ा अमीर बंदा, अरबों रुपए, सबसे महंगी तरीन शादी की उसने एशिया की, करोड़ों खरबों लगा दिए उसने। लेकिन
اس کا بیٹا ایک بہت بڑی بیماری میں مبتلا ہے جس کا وہ علاج بھی نہیں کر سکتا. اتنے پیسہ لگانے کے باوجود، اتنا پیسہ ہونے کے باوجود اپنے بیٹے کے لیے صحت کا ایک دن بھی وہ نہیں خرید سکا، کیونکہ ہر انسان کو اللہ نے کوئی نہ کوئی مشکل رکھی ہے تاکہ اس کو پتہ چلے کہ تو نہیں ہے سب کچھ. تو اس لیے یہ دنیا سکون کی جگہ نہیں ہے. یہ سمجھ آ جائے نا جس کو یہ دنیا سکون کی جگہ نہیں ہے، تو وہ کیا ہو جاتا ہے، اس کو سکون مل جاتا ہے، اس کے لیے سلامتی آ جاتی ہے. اور امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ سے پوچھا گیا تھا کہ مومن کو سکون کب ملے گا؟ تو وہ فرمانے لگے مومن جب اللہ کی جنت میں اپنا پہلا قدم رکھے گا اس کو سکون مل جائے گا. دنیا سکون کی جو دنیا تو مومن کے لیے قید خانہ ہے. لہم دار السلام، اسی کے پاس دار السلام ہے. اور پھر جس کو یہ چیز سمجھ آ جائے نا کہ دنیا ہمیشہ کے لیے نہیں، ہم نے تو اپنی آخرت کے لیے جینا ہے، اپنی جنت کے لیے کوشش کرنی ہے اور محنت کرنی ہے، اس بندے کو سکون مل جاتا ہے. پھر اس کو قید خانوں میں بھی سکون ملتا ہے. ایک صحابی، مجھے ابھی نام نہیں یاد، وہ کہا کرتے تھے اگر ان کافروں کو پتہ چل جائے نا کہ ہمیں ان جھونپڑیوں میں رہنے سے، ان ٹاٹ کی چٹائیوں پر سونے سے کس قدر سکون میسر ہوتا ہے، تو وہ ہمارے اوپر اسلحہ لے کر ہم سے سکون چھیننے کے لیے حملہ کر دیں. لیکن حملہ کرنے سے یہ سکون چھینا تو نہیں جا سکتا. یہ سکون تو اللہ کے ساتھ تعلق جوڑنے سے ملا کرتا ہے. تو دین کے ساتھ جڑ جائے ان کو سکون ملتا ہے. اور ایک ادارہ بھی ہے دار السلام، کتب کی نشر و اشاعت کا ادارہ ہے عالمی. ان کا اس ادارے کا نام دار السلام ہے. مین مرکز ان کا جو ہے وہ سعودیہ میں ہے، اور پاکستان میں بھی ان کی برانچز ہیں، دوسرے ملکوں میں بھی ہیں. اگر آپ یو کے سے ہیں، یو ایس سے، کینیڈا سے، وہاں آپ رہتے ہیں، اور اگر آپ دینی کتب لینا چاہتے ہیں، قرآن لینا چاہتے ہیں، قرآن کی تفسیر لینا چاہتے ہیں، تو آپ جو ہے گوگل پہ سرچ کریں میپ پر دار السلام، تو آپ کو ان کی لوکیشن مل جائے گی. وہاں پہ آپ جا کر دینی کتب، قرآن تو ضرور لینا، ترجمے کے ساتھ قرآن مل جائے گا آپ کو. اردو ترجمہ بھی ملے گا، انگلش میں، اور بھی کئی زبانوں میں انہوں نے تراجم کیے ہیں قرآن کریم کے. اور بھی دینی کتب، حدیث کی کتابیں ان کے پاس موجود ہیں. اور آپ کو الرحیق المختوم جو میں نے بتائی ہے وہ بھی مل جائے گی ان کے سٹور سے. ٹھیک ہے، دارالسلام اسلامک سٹور ان کی، اور وہاں پہ کھجوریں، آب زمزم اور ثقاف اور احرام، باقی چیزیں بھی وہاں سے ملتی ہیں. تو انہوں نے نام بھی اس لیے رکھا دارالسلام کہ اس دین کے ساتھ، دینی کتب کے ساتھ، قرآن کی تفاسیر کے ساتھ آپ ملیں گے، جڑیں گے تو آپ کو سکون ملے گا. ان کے ساتھ جڑ کر اپنا عقیدہ اور عمل بنائیں گے تو انشاءاللہ اللہ مرنے کے بعد جو اصل دارالسلام جنت ہے وہاں تک اللہ پہنچا دیں گے. آگے اللہ فرماتے ہیں یا معاشر الجن، قیامت کے دن اللہ فرمائیں گے جن اور انسانوں سے کیا تمہارے پاس میرے رسول نہیں آئے تھے سمجھانے اور بتانے کے لیے؟ تو وہ کہیں گے کیوں نہیں، آئے تھے لیکن ہم نے جھٹلا دیا تھا، اور اپنے نفسوں کے خلاف خود ہی گواہیاں دیں گے. اور پھر مشرکین مکہ کی چند حماقتیں، ان کے باطل نظریات اور عقائد ذکر کیے جا رہے ہیں کہ وہ کھیتی میں سے اور جانوروں میں سے اللہ کا حصہ نکالتے تھے اور اپنے باطل معبودوں کا، بتوں کا حصہ بھی نکالتے تھے. لیکن پھر ظلم یہ کرتے تھے کہ اگر جو حصہ انہوں نے بت کے نام کا نکالا ہے اور ایک حصہ اللہ کے نام کا نکالا ہے، اللہ والا حصہ اگر خراب ہو جاتا، کھیتی وہ نہ ہوتی یا جانور مر جاتا، تو کہتے چلو کوئی بات نہیں ہے. لیکن اگر بت کے نام کا نکالا ہوا، پیر اپنے کے نام کا نکالا ہوا حصہ جو ہے وہ کھیتی نہ ہوتی یا جانور مر جاتا، تو اللہ والا حصہ اٹھا کر بت کو دے دیتے، پیر کو دے دیتے. آج بھی اسی طرح کے لوگ موجود ہیں جو اللہ سے زیادہ قدر اپنی پیروں کی کرتے ہیں. کلمہ پڑھنے کے باوجود ان سے مانگا جائے، جو اتنے پیر پرست اپنے پیر کی خاطر اتنے اندھے ہوتے ہیں، ان سے اللہ کے نام کا کوئی مانگے نا فقیر، تو وہ مرضی پڑے گی دے دیں گے، مرضی پڑے گی نہیں دیں گے. اگر وہ اسی پیر کا نام لے کے مانگے تو پھر ان کی جو ہے کوشش ہوگی کہ ضرور دیں. اور ایسے پھر اتنے جو ہے وہ ان کے ساتھ محبت کرنے والے اور ان کے ساتھ جو ہے وہ ملے ہوتے ہیں. اپنے جہالت ہے نا، جہالت کی بنیاد پر کہ اسی دربار سے ان کا، اس پیر کا کوئی مزاور آ جائے، ان کے گھر آ کر کہے فلاں گاڑی، کسی چیز پہ نظر پڑ جاؤ گے تو یہ دے دو، یہ چیز دے دو ہمیں، تو فوراً دیں گے. کہ اگر نہ دی پیر صاحب کو، پیر صاحب کے مرید کو، تو پھر یہ چیز تو خراب ہو جائے گی. ایسے پیر جو تمہاری جو ہے وہ جانوروں کی ٹانگیں توڑ دیتے ہیں، ایسے کہتے ہیں اگر نہ دی تو اس کا جو ہے پیر صاحب تو جانور کی ٹانگیں توڑ دیں گے، گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. اپنے پیروں سے اتنی، یہی تو ہے نا اللہ فرماتے ہیں یحبونہم کحب اللہ، وہ اللہ کے سے چھوڑ کر اور جو انہوں نے معبود بنائے ان سے ایسی محبت کرتے ہیں جس طرح اللہ سے محبت کرنی چاہیے، بلکہ اس سے بھی زیادہ ان سے محبت کرتے ہیں. ان کو اپنا جو ہے سب کچھ بنایا ہوا ہے، جبکہ ان کی حماقت ہے اور جہالت ہے
वो मुशरिकीन मक्का भी ऐसे ही किया करते थे, और फिर खेती में से भी हिस्सा निकालते थे, जानवरों में से भी हिस्सा निकालते थे, औलाद में भी से भी निकालते थे, कि औलाद को बुतों के नाम पर जाकर ज़िबा कर देते थे। फरमाया वकज़ालिका ज़य्यना लिकसीरिन मिनल मुशरिकीन क़त्ल औलादिहिम, शैतान ने मुज़य्यन कर दिया था उनके लिए अपनी औलादों को कत्ल करना बुतों के नाम पर। और एक और ख़राबी ये थी कि बाज़ जानवर वो कहते कि ये इस जानवर पर कोई सवारी नहीं करेगा, यह बुत के नाम का है, या फलां खेती में से कोई नहीं खाएगा, फलां फलां बंदा जो हम चाहेंगे वो खाएंगे। यानी अपनी तरफ से पाबंदियां लगा रखी थी। अल्लाह ने वो पाबंदियां नहीं लगाई, अपनी तरफ से लगाई थी, अपने बातिल अकायद और अपने बातिल नजरियात को पूरा करने के लिए। आगे अल्लाह ने अपनी कुदरत के कुछ दलाइल दिए हैं, जिस तरह पिछले पारे में भी थे, क्योंकि इस सूरत में अल्लाह ने कुदरत के दलाइल देकर तौहीद समझाई है। फरमाया हुवल्लज़ी अंशअ जन्नात, अल्लाह वो ज़ात है जिसने उगाए बागात। कुछ बागात ऐसे हैं जिनकी छतें हैं बेलों वाले, कुछ बगैर बेलों वाले, जिस तरह अंगूर है, बाकी सब्जियां जिनकी जो है बेलें होती हैं, और खजूरें और अंगूर और जैतून और जैतून और अनार, कुछ मिले जुले हैं, कुछ मिले जुले नहीं हैं। कुलू मिन समरी, देखो कुलू खाओ उनके फलों को, बल्कि पिछली सूरत में कहा कुलू मिन समरी इज़ा अस्मरा, इनके पकने की तरफ देखो। किस तरह अल्लाह ने मुख्तलिफ शेप दी है, मुख्तलिफ रंग दिए हैं। एक ही जमीन में एक ही तरह की मिट्टी है, एक ही तरह का पानी लगता है, एक ही ऊपर मेहनत करने वाला उनका मुलाजिम है, और एक ही आबो हवा है, एक ही तरह की रोशनी आ रही है, लेकिन खजूर का जायका और है, सेब का और है, अनार का और है, अंगूर का और है, उनके रंग और हैं, बनावट और तरह की है। अंगूर को और तरह से अल्लाह ने छुपाया हुआ है, अनार को और तरह से पैक किया हुआ है। किस किस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो है कुदरतें हैं और नेमतें हैं। जब खाने लगो तो उन पर गौर किया करो, देखा करो अल्लाह की कुदरत को। और फिर यहाँ मसला बता दिया ज़कात का, उशर का। फरमाया आतो हक्का यौम हसादी, उसका हक दो जब उसकी कटाई का दिन हो, यानी जब खेत की कटाई का दिन आए तो उस वक्त अल्लाह का हक निकाला करो और खेती में से उशर दिया करो। एक होती है ज़कात और एक होता है उशर, याद रखें। बल्कि रमज़ान में अक्सर जो है वो ज़कात के मसाइल पूछते रहते हैं, तो ज़कात के मुख्तसर आपको मसाइल बता देते हैं, बल्कि अलग से इसका क्लिप निकाल कर आप तक पहुंचा देंगे। ज़कात के मसाइल जो है वो मुख्तसर ये हैं कि ज़कात किन किन चीज़ों पर है। ज़कात का निसाब सोना, चांदी और माल, जिन पर ज़कात है, सोना, चांदी और माल। सोने के जो निसाब है वो है 8.5 तोले सोना। अगर इससे कम है तो उसमें ज़कात नहीं है। 8.5 तोले से ज़्यादा सोना है तो उसमें से 2.5% के हिसाब से आपने ज़कात देनी है। और चांदी का निसाब वो 52.5 तोले है। 52.5 तोले अगर आपके पास चांदी है तो उसमें से ज़कात देनी, अगर इससे कम है तो ज़कात नहीं होगी। और देना 2.5% है, 40वां हिस्सा। और इसी तरह बाकी जो आपके पास करेंसी है, माल तिजारत है, आपके पास प्लाट है, तिजारत की गर्ज से जो आपने लिया है, इन सारी चीज़ों की आपने ज़कात निकालनी है। किस हिसाब से? चांदी के हिसाब से। चांदी के हिसाब से। पहले सोना और चांदी दोनों का हिसाब बराबर होता था, तो इसलिए सोने के मुताबिक देखा जाता था। लेकिन इस वक्त जो है वो सोने का रेट क्योंकि ज़्यादा है और चांदी का रेट कम है, तो उम्मत का तकरीबन उलमा का इजमा है कि अब बाकी चीज़ें जो है उनका निसाब चांदी के मुताबिक देखा जाएगा। आप देखें आपके पास करेंसी कितनी है, चाहे किसी भी मुल्क की है, करेंसी वो सारी की सारी आप जमा करें, और आपके पास आपका तिजारती जो सामान है, इस्तेमाल वाला सामान नहीं, जो आपने तिजारत की नीयत से लिया है, चाहे वो फैक्ट्री में है, आपके घर में, दुकान में, कहीं भी है, तिजारती सामान, वो सारा उसकी कीमत कितनी है। आपके पास तिजारत के लिए प्लाट कितने पड़े हुए हैं, जो आपने एक है आपने मकान बनाने की नीयत से लिया है, वो अलग है, उसकी ज़कात नहीं है, क्योंकि अपने मकान के लिए आपने लिया हुआ है, या जो आपका मकान है वो आप रहते हैं उसमें, उसकी भी ज़कात नहीं है। ठीक है, आपने तिजारत के लिए जो प्लाट लिया उसके भी आप मौजूदा मार्केट वैल्यू, जब लिया था वो नहीं, मौजूदा मार्केट वैल्यू क्या है, वो सारी चीजें आप मिलाकर देखें, उनकी कीमत अगर 52.5 तोले चांदी की कीमत से ज्यादा बनती है तो आप साहिब निसाब हैं। और फिर अगली शर्त यह है हत्ता यहुल अलैहिल हौल, कि साल भी गुजर जाए। इन सारी चीजों आप साहिब निसाब हो गए, आप इतना आपके पास माल है तो आप साहिब निसाब हो गए, और फिर साल गुजर गया, उसके बाद आपने ज़कात निकालनी है उनकी। और ज़कात
2.5% के हिसाब से 40%, यानी टोटल आप माल जमा कर लें, उनके पैसे लगा लें कितने बनते हैं, और उस पैसों को आप 40 पर तकसीम करें, जो जवाब आएगा वो आपकी ज़कात बनती है, वो ज़कात निकालें आप, ठीक है। और वो ज़मीन जिसको आपने तिजारत के लिए नहीं लिया बल्कि आप उसमें काश्तकारी करते हैं, उसका मसला यहाँ पर है। आतो हक्का यौम हसाद, यानी कटाई के दिन, कटाई अब साल के बाद नहीं होती, 6 माह के बाद बाज़ दफ़ा कटाई होती है, कुछ फसलें ऐसी जो साल के बाद होती हैं, कुछ 3 माह के बाद भी होती हैं। तो जिस दिन कटाई होनी है, कटाई के वक्त ही उसका उशर देना है, और उशर का मतलब है 10वां हिस्सा, यानी 10 मन में से 1 मन। और वो उन ज़मीनों पर जिन पर खर्चा नहीं होता आपका, जिस ज़मीन पर खर्चा होता है, पानी जो है वो पैसों से लगाया जाता है, तो वो उसमें 20 मन में से 1 मन देना है। और किन किन चीज़ों में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सहाबा फरमाते हैं हम जिन्स में से और फलों में से उशर निकालते थे। जिन्स जो है गंदम और जौ उस वक्त हुआ करते थे। अब जो जिन्स में गंदम भी आता है, जौ भी जिन्स में आता है, इसी तरह चावल भी जिन्स शुमार होता है, और मकई भी। तो ये एक उसूल याद रखें, जो चीज़ तोली भी जाती हो और महफूज स्टोर भी की जा सकती हो, उसमें ज़कात देनी है, उसमें उशर निकालना है। तोली भी जाती है और स्टोर भी की जाती है। फल इसी तरह, फलों में सहाबा कराम जो है वो खजूर में और अंगूर में ज़कात देते थे। तो जो फल स्टोर भी हो सकते हैं और तोले भी जा सकते हैं, उनमें जो है वो उशर निकालना है। और जो चीज़ स्टोर नहीं होती, जिस तरह सब्जियां हैं, सब्जियों पर जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तखफीफ दी है कि वो खाने के लिए अगर चाहे, उसका मालिक चाहे तो नफली सदका उसमें से निकाल सकता है, क्योंकि वो स्टोर नहीं होती। आगे जानवरों की कुछ किस्में जो है वो बयान की गई हैं, और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने एक डिटेल दी है, कुछ ऐसी चीज़ें जो अल्लाह ने हराम की हैं, क्योंकि पीछे था वो चीज़ें जो लोगों ने, मुशरिकीन मक्का ने अपने लिए खुद हराम की हुई थी, अपने आप पर खुद पाबंदियां लगाई हुई थी। अब अल्लाह ने वो डिटेल दी है, जो पाबंदियां रब ने लगाई हैं वो कौन कौन सी हैं। अल्लाह फरमाते हैं इनसे कहो आओ हम तुम्हें बताएं कि अल्लाह ने क्या क्या पाबंदियां लगाई हैं। ये है, अल्लाह ने कहा है कि अल्लाह तुशरिकू बिल्लाह शैया, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करना, ला तुशरिकू बिही शैया, उसके साथ शिरक ना करो, और वालिदैन के साथ एहसान करो, और अपनी औलाद का कत्ल ना करो भूख की वजह से। भूख की वजह से कत्ल करते हो कि ज्यादा बच्चे हो गए तो कौन खिलाएगा। आज भी यही है, उस वक्त जिंदा दरगोर कर देते थे, आज जदीद सिस्टम है, देख लेते हैं पहले क्या है। बच्चे, अगर बच्ची है तो उसका अमल जाया करवा देते हैं, उतना ही बड़ा जुर्म है जिस तरह वो बच्ची की पैदा होने के बाद बच्ची को दफन कर देते थे जमीन में, उतना ही बड़ा जुर्म है। वो बंदा जब अल्ट्रासाउंड के जरिए उसको पता चलता है कि बच्ची है, तो वो उसका हमल जाया करा देता है। याद रखें, हमल हो गया है तो उसको जाया कराना बहुत बड़ा जुर्म है। पहले अगर डॉक्टर के कहने पर या किसी भी वजह से आप ये कोशिश करते हैं कि हमल ना हो, ठीक है, ये जायज़ है, इसकी शरीयत में गुंजाइश मिलती है। लेकिन हमल होने के बाद अब उसको खत्म करते हैं तो एक जान का खत्म करना है, और खुसूसन फिर उस वक्त जब अल्ट्रासाउंड के जरिए पता चलता है कि ये बच्चा है या बच्ची है, उस वक्त उसमें रूह भी फूंकी जा चुकी होती है, तो जान का कत्ल करना है। क़यामत के दिन पूछा जाएगा भी अय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, किस जुर्म की पादाश में तुमने उनको कत्ल किया था। लेकिन बल्कि उसी बच्ची से पूछा जाएगा। अल्लाह ताला इतना नाराज होंगे ऐसे काम करने वालों पर कि अल्लाह उनसे बात भी नहीं करेंगे। और आगे फरमाया ला तक़रबुल फ़वाहिश नहनु नरज़ुकुकुम व इय्याहुम, इस वजह से नहीं कत्ल करना, हम तुम्हें रिज़्क देते हैं, तुम ये चाहते हो कि ज्यादा बच्चे हो गए, खिलाएगा कौन, तुमको कौन खिलाता है, तुम राज़िक हो, तुम्हें तो अल्लाह ताला खिलाते हैं ना। अल्लाह फरमाते नहनु नरज़ुकुकुम, तुमको भी हम रिज़्क देते हैं, व इय्याहुम, तुम्हारी औलाद को भी हम देंगे। अपनी औलाद को तुम नहीं खिलाने वाले, हमारी औलादें ना तो हम नहीं खिलाते। कभी ये ना कहें कि मैं खिला रहा हूं, अल्लाह दे रहे हैं। और हो सकता है उसी औलाद की वजह से अल्लाह ने आपके रिज़्क में भी इजाफा कर दिया हो। कभी सोचा है, जब आपकी शादी नहीं हुई थी, आपके बच्चे नहीं थे, खुसूसन आपकी जब बच्चियां नहीं थी, अल्लाह की रहमतें हैं ये बच्चियां, जब आपकी बच्चियां आपके घर में नहीं थी, उस वक्त आपकी कितनी आमदन थी, और अल्लाह ने वो रहमतें आपको बेटियां देकर आपकी आमदन में कितना इजाफा किया, आप जरा सोचें, गौर करें। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी 2 बेटियां हैं, और मैं जब खुद सोचता हूं ना कि जब ये बेटियां नहीं थी मेरी आमदन कितनी थी, और अल्लाह ने जब बेटियां दी हैं उनकी वजह से अल्लाह ने मुझे कितना ज्यादा और रहमतें और बरकतें दी हैं। तो दिल की खुशी से कबूल करें, अल्लाह की रहमतें हैं, ठीक है। अल्लाह बेटा दे वो भी अल्लाह की नेमत है,
اللہ بیٹیاں دے وہ بھی اللہ کی رحمتیں ہیں، ٹھیک ہے، تو اللہ کی مرضی ہے۔ الحمدللہ ایک بیٹا ہے میرا، 2 بیٹی ہیں اللہ نے دی ہیں، اللہ کا شکر ہے، جتنا بھی اس پر اللہ کا شکر ادا کریں وہ کم ہے، اور میں نہیں ان کو کھلانے والا، میں نہیں کھلانے والا، مجھے بھی وہ کھلانے والا ہے اور اولاد کو بھی وہ دینے والا ہے۔ کبھی اس نیت سے نہ کہیں کہ اب تو 2 ہیں، اب 3 ہیں، اب 4-5 ہو گئے تو پھر کون دے گا؟ وہ دے گا جو تم کو دیتا ہے، جس رب نے مجھے دیا ہے۔ جب میں پیدا ہوا تھا کچھ بھی نہیں تھا نا، اولاد ہوتی ہے اس کی بھی، ہاں ان کی اچھی تربیت کریں، اللہ سے دعا کریں، ان کو تعلیم و تربیت دیں، دینی تربیت کریں ان کی، تاکہ ان کی آخرت سنور جائے۔ یہ ذمہ داری ہے ہماری، رزق دینا اللہ کی ذمہ داری ہے، کوشش آپ کریں۔ اور آگے فرمایا فحاشی کے قریب نہیں جانا، چاہے ظاہری فحاشی ہو، باطنی ہو، چھپی ہوئی فحاشی یا کھلی فحاشی، اور کسی جان کو قتل نہیں کرنا اللہ نے حرام کیا، اور یتیم کے مال کے قریب نہیں جانا یہ اللہ نے حرام کیا ہے۔ اپنی طرف سے حرام کی ہوئی چیزیں ان کی تو بڑی پابندی کر رہے ہو، اور یتیم کا مال کھا جاتے ہو۔ اللہ نے جو چیزیں حرام کی ان کی کوئی پابندی، کوئی پرواہ نہیں ہے۔ آج بھی کئی لوگ اپنے رسم و رواج کی بڑی پابندی کرتے ہیں، اور اللہ رب العالمین کے لگائی ہوئی پابندیوں کا کوئی خیال نہیں ہوتا ان کو۔ آگے فرمایا آخری اس سورت کی آیتیں ہیں، فرمایا قل ان صلاتی و نسکی، اے پیغمبر کہو میری نماز، میری قربانی، و محیایا و مماتی، میرا جینا اور میرا مرنا اللہ کے لیے۔ آج ہم دیکھیں ہماری نماز، روزہ، قربانی، صدقہ کس کے لیے، کس کو راضی کرنے کے لیے، اور خصوصاً محیایا و مماتی، زندگی اور موت کس خاطر ہے، کس کے لیے ہمارا جینا مرنا۔ کئی لوگوں کا جینا مرنا سیاسی پارٹیوں کی خاطر ہوتا ہے نا، ایسے کسی کا جینا مرنا پی ٹی آئی کے ساتھ، کسی کا جینا مرنا نون لیگ کے ساتھ، کسی کا جینا مرنا پیپل پارٹی کے ساتھ، کسی کا جینا مرنا کسی اور سیاسی جماعت کے ساتھ، اس لیے ہیں۔ زندگی اور موت اللہ کے لیے ہے۔ اور کئی نوجوان ایسے بھی ہیں، ایک دوست ان کی شادی کا کوئی مسئلہ تھا، نہیں ہو رہی تھی، وہاں رشتہ نہیں مل رہا تھا، میں نے کہا آپ کہیں اور سے مل جائے گی آپ کو، کیوں اس کی خاطر اتنا ذلیل ہو رہے ہیں آپ؟ آگے سے مجھے کہتا ہے یہ عورت میری زندگی موت کا مسئلہ ہے۔ کتنے افسوس کی بات ہے کہ یہ زندگی، ایک عورت نہ ملی تو آپ کی زندگی موت کا مسئلہ بن گیا۔ ایک عورت کے لیے جی رہے ہیں، زندگی اس لیے ملی تھی۔ یہ زندگی اللہ کے لیے ہے، یہ جینا مرنا اللہ کے لیے ہے۔ اور کئی لوگ، بلکہ میں نے بتایا تھا فیس بک پیج پہ ویڈیو بھی شیئر کی تھی، اسی الیکشن کے دنوں میں ایک بندہ وہ چڑھا ایک ٹاور پہ پوسٹر لگانے کے لیے، نیچے تاریں گزر رہی تھی، لوگوں نے روکا اس کو نہ چڑھ، لیکن اپنے سیاسی لیڈر سے اتنی محبت تھی یا پیسوں سے اتنی محبت تھی، اوپر گیا اور کرنٹ لگا، وہیں مر گیا۔ اب کس خاطر اس کی گئی موت، کس کے لیے وہ محنت کر رہا تھا؟ اتنی زیادہ شدت۔ اور ایک خبر آئی اسی الیکشن میں کہ ایک بندے نے اپنے بیٹے کو مار دیا، کس لیے؟ کیونکہ اس نے اس کا جو پارٹی تھی، اس کے مخالفت والی پارٹی کا جھنڈا اس کے جو ہے نا لگا دیا تھا اپنے گھر پہ۔ کیوں لگایا ہے؟ دشمنی تھی سیاسی، اتنا تعصب ہے۔ اور جینا کس کے خاطر اپنے بیٹے کو قربان کر دیا، اور خود اپنے ہاتھوں سے۔ یہ جینا مرنا اللہ کے لیے ہے، یہ زندگی قیمتی ہے، اس کو ہم ادنا کاموں کے لیے نہ ختم کریں، اس زندگی کا مقصد سمجھیں۔ دیکھیں ہماری زندگی کا مقصد تبھی ہمیں سمجھ آئے گا نا کہ ہمارے جینے کا اصل مقصد کیا ہے، کس خاطر ہم جی رہے ہیں، کیوں جی رہے ہیں ہم؟ صرف پیٹ کی خاطر، یا اپنے نام کی خاطر، شہرت کی خاطر، پیسہ زیادہ ہو جائے، یا بچوں کو جو ہے ہم اعلیٰ عہدوں پر دیکھ لیں؟ کس خاطر جی رہے ہیں ہم؟ اصل مقصد کیا ہے اس کو دیکھیں ہم۔ اگر ہماری زندگی کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے، ہمیں اللہ جنت عطا کر دیں، یہ دنیا اسی لیے ملی ہے نا، یہ زندگی اسی لیے ملی ہے، اگر ہم اس مقصد کو پورا کر رہے ہیں تو ہم کامیاب ہیں۔ ہماری زندگی کا مقصد پھر اللہ کے لیے، ہمارا جینا مرنا اللہ کے لیے، باقی دنیا کے معاملات تو وہ تو ضرورت کے تحت کرنے ہیں آپ نے، لیکن اگر انہی ضرورتوں کو ہی ہم نے مقصد سمجھ لیا ہے، مقصد انہی کو ہی بنا لیا ہے، یہ کیسے؟ اس کا اگر دیکھنا ہے تو یہ دیکھیں کہ آپ نماز کی خاطر اپنی نیند چھوڑتے ہیں، نماز کی خاطر اپنے دنیا کے کام لیٹ کر دیتے ہیں، یا اپنی نماز چھوڑ دیتے ہیں آپ دنیا کے کاموں کی خاطر۔ اگر دنیا کے عارضی کاموں کی خاطر آپ نماز چھوڑ دیتے ہیں تو پھر آپ کے لیے کام زیادہ اہمیت والے ہیں، نیند زیادہ اہمیت والی ہے، آپ نہیں اٹھ سکتے نماز کے لیے۔ ایک طرف حلال ہے، ایک طرف حرام ہے، آپ جو ہے حرام کو ترجیح دیتے ہیں، پھر آپ کا مقصد دنیا ہے۔ اگر آپ دونوں چیزیں سامنے آ گئی، ایک طرف اللہ کی نافرمانی، ایک طرف اللہ کی فرما برداری، لیکن اللہ کی فرما برداری کرتے ہوئے آپ کو دنیا کا نقصان اٹھانا پڑتا ہے، آپ وہ دنیا کا نقصان اٹھاتے ہیں لیکن اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے،
تو آپ کا جینا اور مرنا اللہ کے لیے ہے. لیکن اگر آپ ایک طرف دنیا کا فائدہ ہے لیکن اس دنیا کے فائدے کے ساتھ اللہ کی نافرمانی ہے, آپ وہ دنیا کا فائدہ کر لیتے ہیں, اللہ کی نافرمانی مول لے لیتے ہیں, تو پھر جینا مرنا تو دنیا کے لیے ہوا. ٹھیک ہے نا. اب دیکھیں کہ آپ کیا کرتے ہیں, آپ کا مقصد کیا ہے, کیوں کرنا چاہتے ہیں آپ یہ. اسی چیز کو دیکھ لیں, میں آپ کو پڑھا رہا ہوں, آپ کو یہ لیکچر ریکارڈ کر کے بھیج رہا ہوں, میں اپنے آپ سے پوچھوں میرا مقصد کیا ہے, میں کیا چاہتا ہوں. اللہ ہماری نیتوں کو خالص کر دے. اللہ ہمیں, ہمارا پڑھنے پڑھانے کا مقصد کیا ہے, مین ہم چاہتے کیا ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اللہ ہمارا یہ مقصد بنا دیں کہ ہم اس لیے پڑھائیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے قرآن کو, کیونکہ ہمارا یہ فرض ہے قرآن کو پڑھنا, سمجھنا, اس پر غور و فکر کرنا اور اس کے پیغامات کو آگے پہنچانا. اللہ تعالی ہمیں ہماری نیتوں کو خالص کر دیں, اللہ ہمیں ریا سے بچا لیں. تو آگے اگلی سورت شروع ہو رہی ہے, سورہ اعراف. سورہ اعراف کے شروع میں اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام اور شیطان کا, ابلیس کا جو ہے وہ واقعہ ذکر کیا ہے. آدم علیہ السلام کو بنایا گیا, اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا, فرشتوں سے سجدہ کرایا, اتنا انعامات دیے. اور آج میں کچھ مختصر اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ ایک مرتبہ پہلے میں نے یہ پورا پارا ابھی خلاصہ ریکارڈ کیا ہے, لیکن بعد میں دیکھا تو مائک نہیں لگا تھا. اس میں لیپ ٹاپ میں مائک لگاتے ہیں تو آواز ریکارڈ ہوتی ہے, بعض دفعہ بھول جاتا ہے, کبھی بھولتا ہے فوراً یاد آ جاتا ہے. لیکن میں نے تقریباً وہ 50 منٹ, 1 گھنٹے تک ہوتا ہے نا ہمارا لیکچر, 50 منٹ تک ریکارڈ کر لیا. تو تب دیکھا کہ یہاں مائک آن نہیں ہوا تھا, نہیں مجھے بھول گیا. اور پھر ابھی نماز ظہر کا بھی ٹائم ہونے والا ہے اور پارا بھی اس کو دہرانا ہوتا ہے تراویح میں جو پڑھنا ہے. تو انشاءاللہ بلکہ کوشش کیا کریں گے آگے بھی جو ہے وہ مختصر ہو, زیادہ لمبی بات نہ ہو, کیونکہ خیر الکلام ما قل و دل, بہترین کلام وہ ہے جو کم ہو لیکن دل میں اتر جانے والی ہو, سمجھ آ جانے والی ہو. اس واقعے میں پھر آدم علیہ السلام کو ابلیس نے سجدہ نہیں کیا, نافرمانی کی اللہ نے. اس نافرمانی پر اپنے جو ہے وہ اعتراض پیش کیا کہ میں آگ سے تو نے بنایا, مجھے تعویلیں کی, اپنے گناہ کو مانا نہیں. پھر اللہ نے کہا جا نکل جا, دھتکار دیا اللہ نے اس کو. اور شیطان کہنے لگا رب انذرنی الی یوم یبعثون, قال انذرنی الی یوم یبعثون, رب انذرنی دوسری جگہ پر ہے. اللہ نے فرمایا جا تجھے مہلت ہے, جا. تو کہنے لگا میں سیدھے راستے پر بیٹھوں گا, لاقعدن لهم صراطک المستقیم, میں تیرے سیدھے راستے پر بیٹھوں گا اور ان کو گمراہ کروں گا. پھر صرف بیٹھا نہیں رہوں گا, ثم لآتینہم من بین ایدیہم, میں ان کے آگے سے, ان کے پیچھے سے, دائیں سے, بائیں سے آؤں گا. لا تجد اکثرہم شاکرین, ان کے اکثر جو ہے تیرے اکثر بندے ناشکرے ہوں گے. یہ کہاں بیٹھے گا؟ سیدھے راستے پر, گناہ والے راستے پر نہیں بیٹھا. وہ گناہ والے راستے پر نہیں بیٹھا, سیدھے راستے پر بیٹھا ہے. بلکہ یہ ابھی میں نے پہلے جب ریکارڈ کیا تو مجھے بات یاد آئی, اس میں یہ ریکارڈ کی تھی تو ابھی دوبارہ بتا دیتے ہیں. سیدھے راستے پر چلنے والوں کو شیطان ورغلاتا ہے کہ دیکھو تم کیا کر رہے ہو, اپنی زندگی ضائع کر رہے ہو, تم اتنا ٹائم ضائع کر دیا تم نے قرآن پڑھنے کے لیے. ابھی میں بھی کہوں, ایک مرتبہ ابھی آپ کے سامنے کال آ رہی ہے میرے موبائل پر, جب سبق ریکارڈ کر لیا نا تو یہ کال آئی, ایک کام کے لیے جانا ہے. تو میں نے کہا چلا جاؤں. اس آدمی کہہ رہے تھے کہ آپ 5 منٹ میں آ جائیں. میں نے کہا میں 5 منٹ میں تو نہیں آ سکتا, تو میں بعد میں آ جاؤں گا. تو ابھی اس کو میں نے پیچھے کیا, لیکن شیطان کیا ذہن میں ڈال رہا تھا کہ یہ کام بھی تو کرنا ہے نا, اہم ہے. لیکن میں نے کہا نہیں, یہ اہم نہیں ہے, یہ اہم ہے. چاہے مجھ سے وہ ایک مرتبہ غلطی ہو گئی, بھول ہو گئی, انشاءاللہ اللہ اس پر بھی اجر دیں گے. لیکن کیا ہوا کہ دوبارہ پھر ریکارڈ کر رہے ہیں. شیطان انہی کام, تمہیں کیا ملے گا, اس سے کیا ملے گا تمہیں, وہ اہم کام جو ہے وہ کہیں ضائع نہ ہو جائے. لیکن جس کو سمجھ ہو, اللہ تعالیٰ توفیق دیں یہ سمجھنے کی کہ یہ اہم نہیں ہے. پہلی پرائرٹی ہمارا, اول جو ہمارا مقصد ہے وہ قرآن ہے. قرآن کو ہم نے پہلے رکھنا ہے, باقی کام بعد میں. اللہ سنوار دیں گے کام. یہ لیٹ کیا ہے نا, الحمدللہ اللہ پہ مجھے امید ہے. یہاں ویسے اگر چلا جاتا تو ہو سکتا ہے گھنٹہ لگ جاتا وہاں کام کرنے میں. وہی گھنٹہ جب ادھر لگ جائے گا تو وہ کام انشاءاللہ 5 منٹ میں ہو جائے گا, انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے ہوگا. سارے کام مجھے یقین ہے نا, ہوتے ہیں کام ایسے. جب ہم دین کے لیے وقت نکالیں, یہ ہو ہی نہیں سکتا آپ اللہ کے لیے وقت نکالیں اور آپ کا نقصان ہو جائے. اور یہی بات کل کی بات ہے, میں
مغرب کی نماز کے بعد ایک دوست ہے، ان کو کہہ رہا تھا، وہ تراویح میں نہیں تھے، میں نے کہا آپ تراویح کی نماز پڑھنے کیوں نہیں ہے؟ کہتے وہ فلاں کام ہے، بڑا جو ہے نا وہ بزی ہوتا ہوں میں، تو 2-4 دن میں وہ کام ہو جائے گا تو پھر میں تراویح پڑھوں گا۔ میں نے کہا آپ کا کتنا نقصان ہو جائے گا؟ اگر آپ کا تراویح کی نماز پڑھتے ہوئے نقصان ہو جاتا ہے نا دنیا کا، وہ آپ مجھ سے لے لینا۔ آپ یقین تو رکھیں، آپ ایمان تو رکھیں نا، آپ کا قرآن پڑھتے ہوئے، نماز پڑھتے ہوئے، دین کی طرف آتے ہوئے جو نقصان ہوتا ہے یہ ہو ہی نہیں سکتا، شیطان ذہن میں ڈالتا ہے۔ سیدھے راستے پر آپ آئے ہیں نا، سیدھے راستے پر آئے ہیں تو شیطان ذہن میں ڈالے گا کہ نقصان ہو جائے گا دنیا کا، لیکن اگر آپ کر کے دیکھیں، اس نقصان کو نہ ذہن میں لائیں آپ، اللہ اس کے بدلے میں آپ کو جو دنیا کا فائدہ دیں گے آپ اس کو سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن دیتے تب ہیں جب انسان کچھ دے۔ ٹھیک ہے نا، اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ شیطان کا ورغلانا ہوتا ہے، پھسلانا ہوتا ہے، اور پھر صرف بیٹھا نہیں سیدھے راستے پر، دائیں طرف سے آئے گا، بائیں طرف سے آئے گا، کبھی حرام لے کے آئے گا سامنے، کبھی جو ہے بے پردہ عورتیں سامنے لے کے آئے گا، کبھی موبائل اور نیٹ کی فحاشی لے کے آئے گا، کبھی سود لے کے آئے گا، کبھی رشوت لے کے آئے گا، آئیں گے سارے موقع۔ کبھی تھوڑا سا جھوٹ بولنے سے ہزاروں کا، لاکھوں کا آپ کو فائدہ مل رہا ہوگا، کبھی رشوت صرف ایک سائن کرنے سے، کئی ہے نا افسر، ایک سائن کرنے سے لاکھوں ان کو جو ہے رشوت ملتی ہے۔ یہ آئیں گے سامنے، سب کی زندگی میں موقع اللہ دیتے ہیں، لیکن جو اس دنیا کو ٹھکرا دے، اللہ رب العالمین ان کو جو ایمان کی لذت دیتے ہیں، اور بدلے میں اللہ وہ دنیا بھی دیتے ہیں۔ اللہ کافروں کو دنیا دیتے ہیں تو اپنے بندوں کو کیوں نہیں دیں گے؟ آگے آدم علیہ السلام کو پھر شیطان نے بہکایا، پھسلایا، ورغلایا، اور قسمیں اٹھائیں جھوٹی، قاسمہما انی لکما لمن الناصحین، جھوٹی قسمیں دیکھ کر آدم علیہ السلام پھسل گئے، غلطی ہوگی، اللہ نے جنت سے نکال لی۔ آج بھی کئی لوگ جھوٹی قسمیں اٹھا کر مال بنا رہے ہوتے ہیں، اور کئی آدم علیہ السلام جس طرح جھوٹی قسم دیکھ کر پھسل گئے، کئی آدم علیہ السلام کی طرح، آدم کے بیٹے، حقیقی بیٹے ہی ہیں نا، جھوٹی قسمیں دیکھ کر ان کی اعتماد کر لیتے ہیں، وہ ان کے فراڈ میں آ جاتے ہیں، دھوکے میں آ جاتے ہیں۔ تو بہرحال جھوٹی قسمیں اٹھانے والا بہت بڑا مجرم ہے، گناہ ہے اس کا، اور شیطان نے ہی شروع کی تھیں جھوٹی قسمیں۔ آدم علیہ السلام سے جب غلطی ہوئی تو فوراً آدم علیہ السلام نے توبہ کی، کیا کہا؟ ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب ہم نے ظلم کر دیا اپنے نفسوں پر، اپنی جانوں پر، ان لم تغفر لنا، اگر تو نے معاف نہ کیا، وترحمنا، تو نے ہم پر رحم نہ کیا، لنکونن من الخاسرین، تو ہم تو نقصان اٹھانے والے ہو جائیں گے۔ تو آدم کے بیٹے بنے، شیطان نے بھی غلطی کی لیکن اس نے تعویلیں کی، آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی، آدم علیہ السلام نے فوراً توبہ کر لی اور معافی مانگی۔ آگے پھر 5 مرتبہ یا بنی آدم کہہ کر آدم علیہ السلام کے بیٹوں کو کہا گیا ہے کہ تم نے اب ہدایت کی اتباع کرنی ہے۔ لا یفتننکم الشیطان، یاد رکھنا کہیں شیطان تمہیں بہکا نہ دے، ورغلا نہ دے، جس طرح تمہارے ماں اور باپ کو جنت سے نکلوایا تھا برہنہ کر کے، تمہیں دنیا میں اسی طرح برہنہ کرنا چاہتا ہے، لباس تمہارے اتروانا چاہتا ہے۔ آج اتروا چکا ہے شیطان فیشن کے نام پر۔ آج مسلمان، ان کو مسلمان بھی کیا کہیں، ان کے ایسی جو ہے عورتیں جنہوں نے اپنے جسم کو ننگا کیا ہوا ہے کافروں کی دیکھا دیکھی میں، یہ ایسے باریک اور ٹائٹ قسم کے لباس پہنے ہیں جن سے جسم جو ہے بالکل نمایاں ہو رہا ہے، تو شادی کے فنکشن پر سب کے سامنے مخلوط ماحول میں اور ویڈیوز بن رہی ہیں۔ یہ شیطان کا ورغلانا اور پھسلانا ہے، اور یورپ میں تو بالکل جو ہے وہ برہنہ کیا ہوا ہے عورتوں کو۔ فرمایا آدم تمہارے ماں اور باپ کو برہنہ کر کے جنت سے نکلوایا تھا، تمہیں بھی اس طرح نکلوانا چاہتا ہے، لیکن یاد رکھو یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا، تم پر ہم نے لباس نازل کیا ہے جو تمہارے جو ہے سطر کو چھپاتا ہے۔ عورت کا پورا جسم سطر ہے، چھپانا ہے اس کو، عورت کا پورا جسم سطر ہے، اس کو چھپانا ہے، اور مرد کا جسم جو ہے وہ سطر اس کی ناف سے لے کر گھٹنے تک کا جو حصہ ہے وہ چھپانا ہے، سطر ہے۔ اور سطر کا مطلب ہوتا ہے کہ جس حصے کو مرد سے بھی چھپانا ہے، مرد کا جو سطر ہے ناف سے لے کر گھٹنوں تک، اس حصے کو اس نے مرد سے بھی چھپانا ہے، مردوں سے بھی چھپانا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح عورت کا پورا جسم جو ہے وہ سطر ہے، اس کو چھپانا ہے، مردوں سے پورا جسم چھپانا ہے، حتیٰ کہ ہاتھ بھی، پاؤں بھی اور بال بھی، ٹھیک ہے نا، نقاب کرنا ہے، یہ عورت کے لیے ہے، پورا جسم اس نے چھپانا ہے۔ ہاں عورت کے سامنے اپنا چہرہ ننگا کر سکتی ہے، اور اپنے محرم مردوں کے سامنے، اس کا باپ ہے، اس کا بھائی ہے، اس کا جو ہے چچا ہے، اس کا ماموں ہے، وہ اس کے رشتہ دار جس سے اس کا نکاح نہیں ہو سکتا۔
ان کے سامنے عورت چہرہ ننگا رکھ سکتی ہے، اپنے ہاتھ اور اپنے پاؤں ننگے رکھ سکتی ہے، باقی پورا جسم جو ہے اس کا، عورت کا باقی پورا جسم جو ہے وہ اس کے سطر میں آتا ہے، وہ عورتوں سے بھی چھپانا ہے۔ یہ مسئلہ اکثر پوچھا جاتا ہے، بلکہ ایک اور بات بھی مجھے یاد آئی، ابھی کل جو ہے ایک سوال کیا گیا تھا، عورت نے مرد سے اپنا پورا جسم چھپانا ہے، ٹھیک ہے، یہ مسئلہ ہے۔ عورت کے سامنے چہرہ ننگا رکھ سکتی ہے عورت، اور اپنے ہاتھ اور پاؤں، اور محرم مردوں کے سامنے، باقی غیر محرم کے سامنے اپنا پورا جسم چھپانا ہے۔ اور اسی طرح مرد جو ہے اس کا سطر یہ ہے کہ ناف سے لے کر گھٹنے تک اس نے اپنا جو ہے سطر وہ مردوں سے بھی چھپانا ہے۔ اب اگلا مسئلہ یہ جو پوچھا گیا تھا، ایک خاتون نے کل پوچھا، ہمارے پاس گروپ میں پڑھتی ہیں وہ، اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دیں، تو ان کی وجہ سے بعض اور میں بھی ذہن میں سوال آ سکتا ہے، بلکہ یہ بھی وہی بات ہوئی نا کہ شیطان نیکی کے راستے پر چلنے والوں کے ذہنوں میں یہ خلش ڈالتا ہے کہ دیکھو یہ کیا ہے۔ وہ انہوں نے مسئلہ پوچھا کہ ہم روزے کی حالت میں غیر محرم علماء کی جو ہے ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو پیغام ہے، باقی علماء کی بھی ہیں، کیا ہم یہ دیکھ سکتے ہیں؟ اب ان کے ذہن میں تو آیا، لیکن کسی ڈرامہ اور فلم دیکھنے والی عورت نے نہیں پوچھا کہ ہم وہ جو دیکھ رہے ہیں، ان کے ذہن میں کبھی شیطان نے آنا ہی نہیں دیا کہ تم گناہ کر رہے ہو۔ اس وقت یہ کیا ہے، تو عام معمولی سی چیز ہے نا، سارا دن ٹی وی کے سامنے بیٹھی ہیں، دیکھ رہی ہیں فلمیں اور ڈرامے، کئی روزہ رکھ کر سارا دن عورتیں جو ہے وہ ڈرامے دیکھتی ہیں گھر میں۔ اب دینی تعلیم سیکھنا اس کے لیے ذہن میں ڈال دے، چلو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، آپ نے پوچھا، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، مسئلہ پوچھنا چاہیے، ذہن میں آ جائے۔ تو انہوں نے پہلے یہی کہا کہ آپ اس کو جو ہے نا محسوس نہ کریں، کوئی محسوس کرنے والی بات نہیں ہے، مسئلہ کوئی بھی ہے وہ پوچھا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کے لیے عرض یہ ہے کہ عورت کے لیے تو فرض ہے کہ اس نے اپنا چہرہ چھپانا ہے۔ اب انہوں نے بات یہ کہی کہ آپ اپنی ویڈیو میں اپنا جو ہے چہرہ بلر کر دیا کریں، تو مرد نے اپنا چہرہ نہیں چھپانا۔ عورت اگر مرد کو دیکھ رہی ہے، اس کے سطر کو نہیں دیکھ رہی، بلکہ اس سے کوئی چیز سیکھنے کے لیے، تو یہ دیکھنا جائز ہے۔ جس طرح آپ تعلیم حاصل کرنے کے لیے آپ علماء کی ویڈیوز دیکھنا ہے آپ نے، تو اگر دیکھنے کا مقصد علم حاصل کرنا ہے، دیکھنے کا مقصد علم حاصل کرنا ہے، کوئی چیز سیکھنی ہے، تو پھر تو جائز ہے۔ لیکن اگر دیکھنے کا مقصد یہ ہو کہ مرد کو دیکھنا ہے، اس کی خوبصورتی کو دیکھنا ہے، اس کے جسم کو دیکھنا ہے، تو پھر درست نہیں ہے، پھر نہیں دیکھنا۔ اب اس دیکھنے کی دلیل یہ ہے کہ امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ مسجد نبی میں صحابہ کرام تیر اندازی کا مقابلہ کیا کرتے تھے، صحابہ کرام مسجد میں مقابلہ کرتے، اور امی عائشہ فرماتی ہیں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چھپ کر دیکھا کرتی تھی۔ اب امی عائشہ مردوں دیکھنے کا مقصد مردوں کو دیکھنا نہیں تھا، بلکہ ان کا مقابلہ دیکھنا تھا، تیر اندازی کا مقابلہ، جہاد کی ٹریننگ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ دیکھ رہی ہیں، اور چھپ کر، یعنی پردے کے احکامات آ چکے ہیں، امی عائشہ خود چھپی ہوئی ہیں، خود سامنے نہیں، خود چھپی ہوئی ہیں اور چھپ کر ان کو دیکھ رہی ہیں۔ تو اس سے یہ مسئلہ ملتا ہے کہ آپ تعلیم حاصل کرنے کے لیے استاد کے سامنے آپ پڑھ رہی ہیں، تو آپ نے اپنے آپ کو تو چھپانا ہے، پردہ کرنا ہے، اور استاد کو آپ، مرد استاد ہے سمجھانے کے لیے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ صرف آڈیو ہم نہ دیکھیں، تو آپ ویڈیو نہ دیکھیں، سائڈ پہ رکھ کر آپ جو ہے وہ آڈیو سن کے اگر بات سمجھ آتی ہے، کیونکہ ویڈیو میں جو ہے وہ زیادہ اچھے طریقے سے سمجھ آ جاتی ہے بات، تو اس لیے بہرحال یہ مسئلہ بھی آ گیا۔ اور آگے یہ کہا گیا کہ جب مسجد میں جانا، یا بنی آدم خذو زینتکم، اے بنی آدم زینت کو پکڑو، خوبصورت بنو، یہ بھی کہا گیا ہمیں، ملمہ سازی نہیں کرنی، بلکہ اسی پارے کے شروع میں زخرف القول غرورا، شیطان جو ہوتے ہیں وہ باتوں کی ملمہ سازی کرتے ہیں، بناوٹی حسن پیش کرتے ہیں، جنہوں نے جھوٹ بیان کرنا ہوتا ہے نا، وہ جھوٹ کو خوبصورت لبادے میں اور خوبصورت لباس میں اوڑھ کر جو ہے وہ پیش کرتے ہیں اور بیان کرتے ہیں۔ سچی بات کو میک اپ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، ٹھیک ہے نا، سچی بات کے لیے بناوٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، سچی بات دو ٹوک انداز میں کر دی جاتی ہے۔ تو اس لیے زینت جو ہے ظاہری جو اللہ نے حسن دی ہے اسی کو اچھے طریقے سے پیش کرنا، ملمہ سازی نہیں۔ جس طرح میک اپ میں ہوتا کچھ اور ہے اور بنا کچھ اور دیا جاتا ہے، وہ بالکل جھوٹ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اللہ نے آپ کو خوبصورت لباس دیا تو اس کو پہنے، اللہ نے آپ کو جو ہے خوبصورت بنایا ہے تو آپ اچھے نہا دھو کر جو ہے اس کو، خصوصاً مسجد کے لیے نماز پڑھنے کے لیے اچھا لباس جو آپ کا وہ پہن کے جائیں، قرآن پڑھنے کے لیے اچھا لباس پہنے۔ اور اگر آپ مرد ہیں، عورتوں کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ ایسی خوشبو لگائیں جو مردوں تک پہنچے۔ اگر آپ مرد ہیں تو اچھی خوشبو آپ مسجد میں جانے کے لیے لگا کر جائیں۔
ठीक है ना, ताकि जो दूसरे नमाजी हैं उनको सुकून महसूस हो। और आपके कपड़े अगर ऐसे हैं जिससे पसीने की बू आ रही है, या आपके लिबास जो है बिल्कुल गंदा है जिससे देखने से भी वो कराहत आती है, या आपने जो है सुबह उठे और मुंह भी नहीं धोया, ठीक है ना, तो ऐसी चीज, आपके अपने बच्चों को ऐसे लेके गए हैं तो उससे दूसरे नमाजियों को तकलीफ होती है। तो मस्जिद में जब जाएं जो खूबसूरत बन के जाएं, ठीक है ना। आगे इस सूरत में क़यामत के दिन जब जहन्नमियों को जहन्नम में डाला जाएगा, तो ऐसे लोग जिन्होंने दुनिया में अपने कायद और लीडर बनाए हैं, और वो कायद और लीडर भी गुमराह हैं और इनको भी गुमराह करते हैं, इनको भी गुमराह करते हैं, ऐसे लोग क़यामत के दिन जब जहन्नम में डाले जाएंगे तो अपने उन लीडरों के बारे में, उन अपने पहले लोगों के बारे में कहेंगे अल्लाह इनको डबल अजाब दे, इनकी वजह से हम गुमराह हुए। लेकिन अल्लाह फरमाएंगे नहीं, तुम्हें भी डबल अजाब मिलेगा, इनको भी डबल मिलेगा, तुम्हें भी डबल मिलेगा। ये कौन लोग होते हैं? जिन्होंने आंखों से कुरान नहीं पढ़ा, खुद नहीं कोई चीज सोची समझी, बल्कि क्या क्या कहा, हमारे बुजुर्ग ऐसे करते हैं, बाप दादा ऐसे कर रहे हैं, हमारी कौम और कबीला और बरादरी ऐसे करती है तो हमने भी ऐसे ही करना है, ठीक है ना। कुल्लमा दखलत उम्मतुल्लाह तुख्ता हत्ता इज़ दारकू फीहा जमीआ क़ालत उखराहुम, बाद वाले लोग कहेंगे लूलाहुम, अपने पहले वालों के लिए जिनके पीछे चले, जिनको अपना कायद और रहनुमा बनाया, आंखें बंद करके जिनकी पीछे तकलीद करते रहे जिनकी, और वो भी गुमराह थे, वो भी हक पर नहीं थे, और कहा कि हमारे बाप दादा ऐसे करते हैं तो हमने भी ऐसे करना है। फिर उस वक्त कहेंगे अल्लाह हमारे जो पहले हैं इनको डबल अजाब दे, हाउला, ये वो लोग हैं, अज़ल्लूना, हमें गुमराह किया था, फातिम अज़ाबन ज़िअफ़न मिनन नार, अल्लाह इनको डबल अजाब दे। क़ाल लिकुल्लिन ज़िअफ़, अल्लाह फरमाया कि तुम में से हर एक के लिए दुगना अजाब है। और पहले कहेंगे बाद वालों को तुम्हें हम पर कोई फजीलत नहीं है। आगे जन्नतियों और जहन्नमियों का मुकालमा अल्लाह ने यहाँ पर जिक्र किया है। वनादा अस्हाबुल जन्ना, जब आवाज़ दी जाएगी, जन्नत वाले पुकारेंगे अस्हाबन नार, जहन्नम वालों को। पहले जन्नत वाले जहन्नम वालों को पुकारेंगे, फिर जहन्नम वाले जन्नत वालों को पुकारेंगे। अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह हमें अपनी रहमत के साथ इन जन्नत वालों में शामिल कर लें। अल्लाह अपनी रहमत के साथ हमें अपनी जन्नतुल फिरदौस का मालिक बना दे। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल जन्नतल फिरदौस, अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल जन्नतल फिरदौस, अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल जन्नतल फिरदौस। वनादा अस्हाबुल जन्नह, जन्नत वाले क्या कहेंगे? अन कद वजदना मा वा, ए जहन्नम वालो, हमने तो अपने रब का वादा सच्चा पा लिया। अल्लाह ने कहा था रोजे रखो, नमाजें पढ़ो, कुरान पढ़ो, सूद छोड़ दो, झूठ छोड़ दो, हराम छोड़ दो, हमने तो अल्लाह का वादा सच्चा पाया। क्या तुमने भी अपना वादा सच्चा पाया है? तुमने कुरान को झुटलाया था, तुम कुफर करते थे, शिर्क करते थे, क्या तुमने भी अपना वादा सच्चा पाया? तो जहन्नमी कहेंगे नाम, जी हाँ, वादा तो सच्चा था लेकिन दुनिया में हमने झुटलाया। फअज़्ज़न मुअज़्ज़िनुन, एक आवाज लगाने वाला आवाज लगाएगा, अल्लानतुल्लाहि अला ज़ालिमीन, जालिमों पर अल्लाह की लानत हो। वो जालिम यसुद्दून अन सबीलिल्लाह, जो लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं, वयबगूनहा इवजा, उसमें टेढ़पन तलाश करते हैं, वहुम बिल आखिरति हुम काफिरून, और वो आखिरत के इनकारी हैं। और दरमियान में एक आराफ एक दीवार का नाम है, और ऐसे लोग वहां पे होंगे, सूरत का नाम भी सूरत आराफ है, जिनका भी नेकियां और गुनाह बराबर हो गए, उनके लिए उनको ठहरा दिया जाएगा, ना वो जहन्नम में होंगे ना वो जन्नत में होंगे, और दोनों को देख रहे होंगे, और वो अल्लाह से दुआ करेंगे कि अल्लाह हमें जहन्नम वालों में ना बनाना, अल्लाह तो हमें जन्नत अता कर देना। वनादा अस्हाबुल आराफ, वो आराफ वाले कहेंगे मा अगना अन्कुम जमउकुम, जहन्नम वालों से कहेंगे कि तुम्हें तुम्हारी जमीयत ने, तुम्हारे जत्थे ने, जो तुमने अपने जो है वो इत्तेहाद कायम किए हुए थे, यूनियन अपनी जो बनाई हुई थी, वो तुम्हें तुम्हारी काम ना आई। दुनिया में तो तुम कहते थे ना सब हमारे साथ हैं, अब कहाँ गए वो तुम्हारे जत्थे, तुम्हारी जमातें, जो तुम करते थे वो कहाँ है? अहाउलाइल्लज़ीना, तो फिर जन्नत वालों की तरफ इशारा करके कहेंगे ये वो लोग हैं ना जिनके बारे में तुम कहते थे कि अल्लाह इनको जन्नत नहीं देगा, इन पर अल्लाह रहम नहीं करेगा। उदखुलुल जन्नह, जबकि अल्लाह ने उनको कह दिया जन्नत में दाखिल हो जाओ, तो जन्नत में चले गए। वनादा अस्हाबुन नार, फिर आग वाले, जहन्नम वाले जन्नत वालों को कहेंगे अनअफीज़ु अलैना मिनल मा, ए जन्नत वालों, अनअफीज़ु अलैना मिनल मा, तुम हम पर पानी डालो, औ मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, या उसमें से जो अल्लाह ने तुमको रिज्क दिया है वो रिज्क हम पर डाल दो। औ मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, अल्लाह ने जो तुम्हें रिज्क अता किया है उसमें से कुछ हमें, जन्नत के फलों का छिलका ही डाल दो। लेकिन जन्नती क्या कहेंगे? इन्नल्लाह हर्रमहुम अलल काफिरीन, अल्लाह ने ये नेमतें तुम पर हराम कर दी हैं।
अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। अल्लाह हमें इन जहन्नम वालों से बचा लें। और आगे कहा जाएगा कि किस जुर्म की वजह से, किस गुनाह की वजह से तुम्हें जहन्नम में डाला गया, क्योंकि अल्लज़ीना तख़ज़ू दीनहुम, तुमने दीन को मजाक बनाया था, खेल कूद बनाया था, और दुनिया की ज़िंदगी में तुम मस्त हो गए, और आज तुम्हें भुला दिया गया, जिस तरह दुनिया में तुमने अल्लाह की याद को भुला दिया था, कुरान की आयतों को भुला दिया था, और तुम झगड़ा करते थे। और आगे अल्लाह फरमाते हैं, इन्ना रब्बकुमुल्लाहुल्लज़ी खलक़, तुम्हारा रब वो है जिसने ज़मीन और आसमान को पैदा किया 6 दिनों में, फिर वो अर्श पर मुस्तवी हुआ, और वही दिन और रात को लाता है। उदउ रब्बकुम, तुम पुकारो अपने रब को, तज़र्रुअन व खुफिया, गिरिया जारी करते हुए और खुफिया तौर पर। अल्लाह को पुकारने का तरीका क्या है? तज़र्रुअन, एक गिरिया जारी, अपने आप को नादम करके, शर्मिंदा करके, गिड़गिड़ा कर मांगना। अल्लाह से गिड़गिड़ा कर मांगे, रो कर मांगे, अपने आप को बेकस समझ कर मांगे, और वह खुफियतन, और छुप के मांगे, छुप छुप के मांगे। अल्लाह हद से बढ़ने वालों से मोहब्बत नहीं करते। वला तुफसिदू फिल अर्दि बअद इस्लाहिहा, और ना तुम फसाद करो ज़मीन में उसकी इस्लाह के बाद। आगे चंद कौमों का जिक्र है। नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया गया कि उनकी कौम को देखो किस तरह उन्होंने अपने पैगंबर को झुटलाया। नूह अलैहिस्सलाम ने आकर एक ही दावत दी, या कौम इअ्बुदुल्लाह, ए कौम अल्लाह की इबादत करो। उन्होंने झुटलाया तो उन पर तूफान नूह अलैहिस्सलाम का जो तूफान आया था, सबको मिटा कर रख दिया गया था। उसके बाद कौम आद आई, तो उनके अखाम हूद अलैहिस्सलाम ने उनको क्या कहा, या कौम इअ्बुदुल्लाह, एक ही दावत, तमाम अंबिया की एक ही दावत, या कौम इअ्बुदुल्लाह, ए कौम अल्लाह की इबादत करो। और फिर उसके बाद इन्होंने भी दावत कबूल नहीं की, शिरक पर अड़े रहे, इस्तिकबार किया, तो इनको भी सफा हस्ती से मिटा कर रख दिया गया, और इस कौम की जड़ काट कर रख दी। अल्लाह फरमाते हैं, हमने इनकी जड़ काट कर रख दी, और देखो फंजुर फ़अनजयना मम्मा बिरहमतिन वक़तअना दाबिर अल्लज़ीना, हमने उन लोगों की जड़ काट के रख दी। और फिर हमने वइला समूदा, कौम समूद उनके बाद आई, तो उनकी तरफ सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा गया। उन्होंने भी कहा, या कौम इअ्बुदुल्लाह, कौम अल्लाह की इबादत करो। इन्होंने भी नहीं माना, अल्लाह की निशानी मांगी, मुतालबा किया, निशानी आई, उसका भी इनकार कर दिया, और फिर इन पर भी अजाब आया। उसके बाद कौम लूत का जिक्र है। कौम लूत में फहाशी थी, खराबी थी, हम जिन्स परस्त थे ये लोग, तो इन पर भी अजाब आया कि इनकी जमीन को नीचे से उठाया गया, आसमान की बुलंदियों पर ले जाकर उल्टा करके पटक कर दिया गया, और इनकी दावत भी यही थी, या कौम इअ्बुदुल्लाह। उसके बाद कौम शुएब है, मदियन वालों का जिक्र है। शुएब अलैहिस्सलाम ने भी उनको क्या कहा, या कौम इअ्बुदुल्लाह, कौम अल्लाह की इबादत। हर पैगंबर ने यही दावत दी, हर पैगंबर की यही दावत थी। इसके बाद आगे अगले पारे में भी कौम शुएब का जिक्र है पहले, फिर आगे जो है तफसीली वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, फ़िरौन का जो है वाक़या है, उसमें हम इंशाअल्लाह हम अगले पारे में पढ़ेंगे। तो हर पैगंबर की दावत, उस दावत का निचोड़ क्या था, या कौम इअ्बुदुल्लाह, कौम अल्लाह की इबादत करो। जब दावत को न माना गया तो अजाब आया। अल्लाह बताना ये चाहते हैं कि तुमसे पहले लोगों ने भी शिरक पर अड़े रहे और अल्लाह की इबादत उन्होंने नहीं की, तो सफ़ा हस्ती से मिट गए। तुम्हें भी मौका मिला है, अपने रब को मना लो, अल्लाह की इबादत कर लो, जो तुम्हारी ज़िंदगी का मकसद है कि एक अल्लाह के सामने झुकना है। हाजत रवा, मुश्किल कुशा वही है, सजदे के लायक वही है, उसी के बन जाओ। मुश्किलें आए तो उसी से मांगो, परेशानी आए तो टालने वाला वही है, उसके बन जाओ। वो सारी कायनात उसने बनाई तुम्हारे लिए है, वो दुनिया भी तुम्हारी संवार देगा, आखिरत भी संवार देगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, अल्लाह हमें अक़ीदा तौहीद की समझ अता फरमा दें, अल्लाह हमें तौहीद की दौलत से माला माल कर दें, अल्लाह हमें ज़िंदा रखें तौहीद पर, अल्लाह हमें ज़िंदा रखें अपनी इबादत पर, कुरान पढ़ने पर, कुरान पढ़ाने पर, कुरान का पैगाम, तौहीद का पैगाम दुनिया में फैलाने पर। अल्लाह जब हमें मौत दें तो ईमान वाली मौत दें, अक़ीदा तौहीद वाली मौत दें, और मरते वक्त अल्लाह हमें कलमा नसीब करें, कलमा पढ़ते हुए हमें मौत आए। बारकल्लाहु ली व लकुम फ़िल क़ुरानिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम फ़िल आयाति वज़्ज़िक्रिल हकीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।